उनमें वक्फ एक बिल्कुल पिक्युलर और वक्फ बिल्कुल एक अलग चीज है। वक्फ लिक्विडेट नहीं होता है, वक्फ के जरिए से जो कमाई होती है वो दूसरों को फायदा पहुंचाती है, लेकिन वक्फ एज इट इज रहता है और वो हमेशा बाकी रहता है। वो किसी को बेचा नहीं जाता, वो किसी को दिया नहीं जाता, बल्कि अल्लाह के नाम पे रहता है और उससे पूरी उम्मत और इंसान फायदा उठाते रहते हैं। ये तस्वुर है। इस किस्म का तस्वुर किसी मजहब में नहीं है। कोई आइडियोलॉजी इस किस्म का तस्वुर नहीं रखती है कि अल्लाह के नाम पर कोई बड़ी प्रॉपर्टी रख दी जाए और उससे होने वाली इनकम को लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए किया जाए। लोगों ने वक्फ बहुत छोटी छोटी चीजों को भी किया है। पानी के लिए वक्फ किया है, खाने के लिए किया है, लोगों की गर्दन छुड़ाने के लिए किया है, जेल से कैदियों को आजाद कराने के लिए किया है। एक वक्त तो ऐसा है कि कैदियों को छुड़ाने के लिए जो तहरीरी काम होता है, वो तहरीरी काम के लिए वक्फ किया गया है कि इसमें जो खर्च होगा इस वक्त से पूरा किया जाएगा। ये रमजान में जो कैदी छोड़े जाते हैं, ये वक्फ के जरिए से छोड़े जाते हैं, उसकी कमाई से छोड़े जाते हैं। गोया इंसानों की जितनी बेहतर खिदमत हो सकती है वक्फ के जरिए से की जाती है। भारत में ये वक्फ हमारा जो है वो सल्तनत पीरियड का है, यानी शहाबुद्दीन गौरी के जमाने से यहाँ पर हम वक्फ की जायदादों को महसूस करते हैं, लेकिन वो जमाने में रजिस्ट्रेशन का, उसको रेगुलेट करने का कोई इंतजाम नहीं था, उसको रजिस्टर्ड नहीं किया जाता था। जबानी कह दिया जाता था कि ये मेरी जो प्रॉपर्टी है और मैं इसको हिबा कर रहा हूं, मैं इसको जो है वक्फ कर रहा हूं अल्लाह के लिए और इसका फायदा फला चीज को पहुंचे। जो वाकिफ हुआ करता था उसकी मंशा हमारे शरई एतबार से इतनी मोतबर बनी गई है कि वाकिफ की जो मंशा है वो हदीस रसूल के बराबर बताई गई। जिस तरह हदीस रसूल को तब्दील नहीं किया जा सकता, उसी कदर जो है वाकिफ की मंशा को भी तब्दील नहीं किया जा सकता कि एक मर्तबा जिस मकसद के लिए वक्फ कर दिया गया है वो मकसद उससे पूरा होना चाहिए। दुनिया में भारत वो मुल्क है जिसमें सबसे ज्यादा वक्फ है। 8,40,000 प्रॉपर्टी वक्फ की है इस मुल्क के अंदर। 9.5 लाख से ज्यादा एकड़ जमीन उसके तहत आती है। लोग गलतफहमी पैदा करते हैं कि ये रेलवे से ज्यादा और डिफेंस फोर्सेस से ज्यादा जो जमीन इनके पास है, हालांकि रेलवे वालों ने, उसके मैनेजर ने कोई वक्फ नहीं किया है, वो गवर्नमेंट की जमीन है। या ये कि डिफेंस वाले किसी कर्नल और मेजर ने कोई वक्फ नहीं किया है वो जमीन, वो गवर्नमेंट की जमीन है। ये मुसलमानों की जाती मिल्कियत को अल्लाह के लिए वक्फ किया गया है। इससे उसको कंपेयर करने का कोई मतलब नहीं, और दोनों को कंपेयर करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। अगर आप ज्यादती बताना चाहते हैं तो क्रिश्चियंस के पास हमसे ज्यादा प्रॉपर्टी है मुल्क के अंदर, क्रिश्चियंस के पास हमसे ज्यादा प्रॉपर्टी है। यहां पर सिर्फ उड़ीसा, आंध्रा और तेलंगाना में मंदिरों के पास 20 लाख एकड़ से ज्यादा जमीन है, हमसे बहुत ज्यादा है। तो कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो कुछ है उसे जो है बचाने की जरूरत है और अपनी जिम्मेदारी पूरी करने की जरूरत है। यहां पर यह बात भी हमें समझाई जाती है कि वक्फ क्योंकि इस कदर, इसमें 60 से 70% वक्फ प्रॉपर्टी या तो गवर्नमेंट के पोजीशन में है, उनके और सरकारी ऑफिसर्स हैं, उनका अपना इंफ्रास्ट्रक्चर है, या ये कि इंपोजर्स के जरिए से उसको जो है हत्या लिया गया है, यानी लोगों ने कब्जे कर रखे हैं। 70% पूरी वक्फ प्रॉपर्टी अगर इंक्रोच कर ली गई हो और बची कुची 30% जो प्रॉपर्टी है वक्फ की, उस पर दीदे लाल हो रहे हैं, जिसके जरिए से जो इस कानून के जरिए से हत्याने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से इसको समझने की जरूरत है। दूसरा मसला हमारा यह है कि हमें समझाया जा रहा है कि जो लोग पाकिस्तान और बांग्लादेश चले गए मुसलमान, उनकी बची हुई प्रॉपर्टी वक्फ है, हालांकि बिल्कुल गलत बात है। उनकी प्रॉपर्टी तो एनिमी प्रॉपर्टी कहलाती है और एनिमी प्रॉपर्टी के कुछ रूल्स हैं, वो गवर्नमेंट उसको पूरा करती है, बिल्कुल अलग उसके रूल्स हैं। वक्फ से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। मुसलमानों की खून पसीने की कमाई को अल्लाह के लिए वक्फ किए जाने वाली प्रॉपर्टी को वक्फ कहते हैं। इसका एनिमी प्रॉपर्टी से कोई ताल्लुक नहीं है। यह भी समझाया जाता है कि ये ऐसा मुसलमानों का मसला है कि किसी चीज पर हाथ रख दे वो वक्फ हो जाएगा। ऐसे कैसे वक्फ हो जाएगा? ट्रिब्यूनल आपने बनाया है, जज आप अपॉइंट करते हैं, उसके अधिकारी आप अपॉइंट करते हैं, पूरी व्यवस्था है अदालत की, उसके बाद हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है,
یہ ساری عدالت کی ویوستھا ہونے کے باوجود وقف کا دعوے دار ایسے کیسے یہ اس کو حق مل جاتا ہے کہ جس چیز کو چاہے وہ وقف بنا دے؟ جو کچھ مثالیں دی جا رہی ہیں، تمل ناڈو کے گاؤں کی ایک مثال دی جا رہی ہے، کرناٹک کے کسی عیدگاہ کے پاس ایک پراپرٹی ہے اس کی مثال دی جا رہی ہے، اس کے تعلق سے یہ بات بھی ثابت ہو گیا ہے کہ جھوٹی خبریں ہیں، پارلیمنٹ میں گمراہ کرنے کے لیے یہ واقعات جو ہے کوٹ کیے گئے ہیں اور لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ ایک اور غلط فہمی جو پیدا کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ صدقہ دے دیجئے، صدقہ دینا تو مذہبی معاملہ ہے، صدقہ آپ دے دیجئے مذہبی معاملہ ہے، لیکن یہ صدقہ دی ہوئی چیز کو ریگولیٹ کرنا، اس کا انتظام کرنا، یہ سیکولر معاملہ ہے۔ تو وقف بورڈ جو ہے وہ سیکولر ہے اور اس کے اندر ہم جو چاہے کریں گے، آپ کو اس میں بولنے کی ضرورت نہیں۔ حالانکہ بہت عجیب منطق ہے کہ مسلمان صدقہ کریں، مسلمان مذہبی جذبے کے تحت ایک پراپرٹی اللہ کے نام پر دیں اور اس کا انتظام کرنے والا معاملہ سیکولر ہو جائے، یہ بات تو ہضم ہوتی نہیں۔ اس اعتبار سے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پھر جو لا کے ذریعے سے جو چیزیں سمجھائی جا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ اس میں 2 غیر مسلم ڈالے جائیں، لیکن یہ نہیں کہا گیا کہ اس میں مسلم کتنے ہوں گے۔ 2 غیر مسلم ڈالے جا رہے ہیں لیکن مسلم کتنے ہوں گے یہ بات نہیں کہی جا رہی ہے۔ اب یہ ہے کہ وہ جو 2 خواتین ہوں گے اس کے بارے میں کلیئرٹی نہیں ہے کہ خواتین مسلم ہوں گے غیر مسلم ہوں گے، مطلب اتنے کنفیوژن کے ساتھ یہ لا لایا جا رہا ہے اور بیوقوف بنانے کے لیے جھوٹ پر جھوٹ بکا جا رہا ہے۔ عام لوگوں سے میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں اس حوالے سے کہ اس کی باریکیوں کو سمجھیے، کیونکہ آپ سب پڑھے لکھے لوگ ہیں اور جو کریم آف دا سوسائٹی ہیں اور آپ عوام میں جا کر اپنی بات کہیں گے، سمجھائیں گے، اس حوالے سے بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ نزاکتیں بتائیے، کیونکہ یہ نزاکتیں ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں۔ ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو ایکڑوں میں جو زمین ہے بس اسی کا معاملہ ہے، نہیں، مسجد بھی وقف ہے، درگاہ بھی وقف ہے، قبرستان بھی وقف ہے، یہ عاشور خانے بھی وقف ہے، یہ سارے اوقاف میں آتے ہیں۔ اگر ذرا یہ لا مس یوز ہو جائے، اس کا غلط استعمال کرنا شروع ہو جائے تو یاد رکھیے گا کہ پھر زندوں کے لیے نماز پڑھنا مشکل ہو جائے گا اور مردوں کے لیے دفن ہونا مشکل ہو جائے گا۔ اس کو آپ اچھی طرح سمجھ لیجیے۔ ہم یہ سب جانتے ہیں کہ اوقاف کے ذریعے سے مساجد کا کچھ نہ کچھ نظم کیا جاتا ہے، اس کا رجسٹریشن کیا جاتا ہے۔ اس رجسٹریشن کے بعد اس رجسٹریشن کے ذریعے سے ظاہر ہے کہ رجسٹریشن ہوگا تو احکامات صادر ہوں گے، مسجدوں کے لیے کچھ قاعدے بنائے جائیں گے۔ اب وہ قاعدے مسلمان مانیں گے کتنے اور نہ مانے تو کیا ہوگا، کیا ٹیکسز لگائے جائیں گے، اور مسجدوں پہ ٹیکسز لگائے جائیں گے تو نماز پڑھنے کے لیے بھی ٹیکسز لگائے جا سکتے ہیں، اور مسلمانوں پہ اگر ٹیکسز مسجدوں میں نماز پڑھنے کے لیے لگائے جائیں گے تو کتنے لوگ نماز پڑھیں گے، مسجدیں کس قدر ویران ہوگی، اور پھر ویران مسجدوں کو یہ بتا کر کہ اب اس کا کوئی استعمال نہیں ہے، اس کی بولی لگا دی جائے گی اور کوئی ہوٹلوں اور استبلوں کے لیے اس کو خرید لے گا۔ کارپوریٹ سنڈیکیٹ کو جو ہے قبرستان کے ہزاروں ایکڑ زمین بیچ دی جائے گی، اور اگر قبرستان کے نام پہ وہ باقی بھی رہے تو آپ کی 2.5 بائی 6 فٹ کی زمین کو لاکھوں روپے میں وصول کر کے آپ کو دفنانے کے لیے دیا جائے گا۔ ایک غریب آدمی 5 لاکھ روپے پیڈ کرے گا تبھی دفن ہوگا۔ جب مارکیٹ ریٹ بڑھتا رہے گا، قبرستانوں میں کمپٹیشن شروع ہو جائے گا، تو یہ مرنے کے بعد بھی مسلمانوں کو دفن ہونا کتنا مشکل ہو جائے گا، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ آج اتنی آسانی سے ہم درگاہوں پہ جاتے ہیں، اتنی آسانی سے عاشور خانوں میں جاتے ہیں، اتنی آسانی سے جو ہے جو مجلسیں ہم جو ہے منعقد کرتے ہیں، اتنی نمازیں ادا کرتے ہیں اور دفنانے کے لیے اتنی آسانیاں ہیں، یہ دھیرے دھیرے خود بخود ختم ہو جائے گی۔ اس حوالے سے ہمیں بیدار ہونا چاہیے اور اس کے لیے ایک مضبوط اتحاد کے ساتھ، اتحاد و اتفاق کے ساتھ اس قانون کی مخالفت کرنا چاہیے۔ بس صرف 3 باتیں میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔